बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हाफिज़ शाहिद मुनीर हूँ और गुजरांवाला की तारीख़ का एक बदतरीन पॉर्न वीडियो स्कैंडल सामने आ गया है, जिसमें नौकरियों का झांसा देकर 1 2 3 4 नहीं दर्जनों ख़वातीन को कुछ मुश्तंडे, कुछ जालिम दरिंदे बुलाते रहे, फिर उनसे दोस्ती शुरू की, फिर उनकी वीडियो बनाई, फिर उन्हीं वीडियो के ज़रिए उनको ब्लैकमेल करना शुरू किया। जो अफसोसनाक बात है इस सारे स्कैंडल के अंदर कि एक ही फैमिली के 4 बच्चे इसमें शामिल हैं और उनकी सरपरस्ती उनके बड़े करते रहे। ये सारी कहानी उस वक्त सामने आई जब इस बरहना वीडियो स्कैंडल का शिकार एक लड़की जो किसी प्राइवेट इदारे में एज आ नर्सिंग स्टाफ काम करती थी, इनके पैसे पूरे करने के लिए उसने उस स्टोर से, मेडिकल स्टोर से अद्वियात की चोरी शुरू कर दी। जब उस एनजीओज़ ने, जिसने ये इदारा बनाया हुआ था, उन्होंने देखा कि उनकी अद्वियात रोज़ बरोज़ कम होती जा रही हैं, तो उन्होंने सीसीटीवी लगा दिए, जिसमें ये चीज़ सामने आई कि वहाँ पर मौजूद जो नर्सिंग है, एक नर्सिंग है, वो एक नर्सिंग स्टाफ है, एक नर्स है जो ये मेडिसिन चोरी कर रही है। जब उसके वालिदैन को बुलाकर बताया गया कि आपकी बेटी चोरियां कर रही है, तो उस खातून ने इस सारे सदमे से, इस बदनामी से बचने के लिए जहर खा लिया या गंदम में रखने वाली गोलियां खा ली, जहरीली गोलियां खा ली, जिससे उसकी हालत तशवीशनाक होने पर उसको हस्पताल ले जाया गया और खुशकिस्मती से उसकी जान बच गई। वालिदैन ने जब पूछा कि अच्छी खासी तुम्हारी सैलरी है, तुम्हें घर से भी पैसे मिलते हैं, एक खुशहाल ज़िंदगी गुजार रही हो, क्या ज़रूरत पेश आई कि तुमने चोरियां करना शुरू कर दी? तो उसने रोते हुए बताया कि वो एक स्कैंडल की जद में आ चुकी है। सुफियान नामी एक नौजवान उसको ब्लैकमेल कर रहा है, जिसकी वजह से उसने घर में भी चोरियां की और जहां पर वो बतौर नर्सिंग स्टाफ काम कर रही थी, उस एनजीओ के दफ्तर के मेडिकल स्टोर से भी उसने अद्वियात चोरी कर कर बेची हैं। जिसके बाद इस खातून की मुद्दईयत में एक मुकदमा दर्ज किया गया। ये सारा वाक़या, ये जो पहली दरख्वास्त सामने आई, ये थाना किला दीदार सिंह के इलाके में दरख्वास्त सामने आई गई, लेकिन जब पुलिस ने मुल्ज़मान को इस खातून की दरख्वास्त पर पकड़ा तो पता चला कि ये सारा वाक़या सिविल लाइन के इलाके में है। जिसके बाद इस सारे मुकदमे को सिविल लाइन पुलिस के हवाले कर दिया, क्योंकि सारा काम इसी इलाके में हो रहा था, सारे वीडियोज़ इसी इलाके में बन रहे थे। इन मुल्ज़मान को पकड़ लिया गया है। सुफियान नामी मरकज़ी मुल्ज़म गिरफ़्तार है। उसका चचा बताया जाता है मुबैना तौर पर कि गुजरांवाला की एक अदालत के अंदर वो रीडर है और वो इनकी सरपरस्ती करता था। बाकी मुल्ज़म अभी तक गिरफ़्तार नहीं हुए। खातून मुतअद्दिद ख़वातीन की वीडियो इस दरिंदे के मोबाइल से बरामद हुई हैं, जिसको देखकर कानून नाफिज करने वाले भी इदारे भी हैरान हैं, क्योंकि इसका पहला दावा ये था कि ये सारी लड़कियां, एक लड़की के साथ उसका ताल्लुक़ है और वो उसकी दोस्त है। लेकिन चूँकि इस खातून ने जब कंप्लेन की तो इसके मोबाइल में भी वो वीडियो दूसरी लड़कियों को भी भेजते थे, जिसमें ये वो बताते थे कि उनसे उन्होंने इतने पैसे दिए हैं, तुम पैसे कम दे रही हो, लिहाजा पैसे ज़्यादा करो। और ये उनके पैसे पूरे करते करते एक तरफ दरिंदों के हाथों में फंसी, दूसरी तरफ चोर बन गई। जिसके बाद पुलिस ने तो मुकदमा दर्ज कर लिया है, लेकिन जब ये सारी वीडियोज़ निकाली गई हैं तो बात ये सामने आई है कि ये एक नहीं, दो नहीं, कई ख़वातीन हैं, जिससे ये कहानी तो कम से कम साफ़ हो गई कि ये एक एतमाद का रिश्ता है। हम ये वीडियो आपको दिखा नहीं सकते, हम उतना ही दिखा सकते हैं जिसमें किसी खातून की इज़्ज़त महफूज रहे और जितना पॉलिसी मैटर है उसके मुताबिक ही चला जाए। लेकिन इसके बावजूद हम इन मुल्ज़मान के आपको नाम बताएंगे, इनकी तस्वीर दिखाएंगे, इनकी वो वीडियो दिखाएंगे और उन वीडियो में हम अवॉइड करने की कोशिश करेंगे जिनमें ये ख़वातीन के साथ दरिंदगी करते रहे। एक दरिंदगी करता रहा, दूसरा वीडियो बनाता रहा।
خواتین کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ وہ ان کو نشہ آور چیز پلا کر بہلا کر پسلا کر نشے میں مست کر کے یہ ویڈیو بنائی گئی، اور ہم جب ویڈیو دیکھتے ہیں تو ہمیں خواتین کی بات سچی بھی نظر آتی ہے۔ ان میں سے کوئی بھی خاتون جس کی ویڈیو ہیں وہ سینسز میں نظر نہیں آتی، وہ ہوش میں نظر نہیں آتی، ایسا لگتا ہے کہ وہ نشے میں لت پت ہے، مست ہے، اور اس کو اس طرح کی زیادتی پر نہ صرف مجبور کیا جا رہا ہے بلکہ گائیڈ کیا جا رہا ہے، اور ان کو نشے میں ہوش ہی نہیں ہے۔ اور یہ وہ ویڈیو ہے جس کے ذریعے ملزم کل فائدہ اٹھانے کا کوشش کرے گا کہ جناب یہ زیادتی نہیں ہوئی، یہ مرضی سے ہوا، لیکن جب آپ اصل ویڈیو دیکھتے ہیں تو آپ کو یہ کہانی کھل کر سامنے آ جاتی ہے کہ یہ درندے کس طرح چاروں ایک ہی فیملی کے فرد، چاروں کزن مل کر روزگار کرنے کی بجائے، حلال روزی کرنے کی بجائے، محنت مزدوری کرنے کی بجائے لڑکیوں کو نوکریوں کا جھانسا دیتے، ان سے پھر دوستیاں کرتے، پھر ان سے پیسے بٹورتے رہے۔ اب تک جو ابتدائی طور پر بات سامنے آئی ہے وہ 10 لاکھ کے قریب پیسے انہوں نے 1.5 سے 2 ماہ میں مختلف لڑکیوں سے وصول کیے ہیں۔ یہ ہمارے معاشرے کے اچھے گھروں کے وہ درندے ہیں جو اپنی ہوس پوری کرنے کی بجائے اپنی ہوس پوری کرنے کے چکر میں نہ صرف سوسائٹی کے اندر بگاڑ پیدا کرتے ہیں بلکہ ان کی وجہ سے ان کا گھر، ان کا محلہ، ان کا علاقہ اور ان کے والدین جن کو خبر تک نہیں ہوتی ان کے بچے کیا کر رہے ہیں، آج وہ پشیمانی کے عالم میں مارے پھر رہے ہیں۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے یقین دہانی کرائی ہے کہ اس سکینڈل کے اندر موجود ملزموں کو کیفر کردار تک پہنچایا گیا ہے، باقی ساتھیوں کو بھی پکڑا جائے گا۔ اور چونکہ یہ جو بچی جو کہ مدعی مقدمہ بنی ہے، جس نے مقدمہ درج کروایا ہے اور اپنی ویڈیوز بھی پولیس کو دکھائی ہیں، اس نے بتایا ہے، انکشاف کیا ہے کہ ان کی سرپرستی جب وہ کمپلین ان کے گھروں میں کرتے تھے تو ان کے بڑے ان کی سرپرستی کرتے تھے تو وہ کہتے تھے کچھ نہیں ہوتا، آپ پریشان نہ ہو، وہ بڑا بگڑا ہوا ہے سفیان، آپ اس کو جس طرح کہتے ہیں تعاون کر دیتے، جس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ بچے اپنے والدین سے اس قدر اوور تھے یا والدین ان کے اس قدر ملے ہوئے تھے کہ ان کی سرپرستی میں شریف گھروں کی بچیاں، مجبور گھروں کی بچیاں جن کو اپنے والدین کا پیٹ پالنے کے لیے، والدین کی خدمت کرنے کے لیے نوکریوں کی ضرورت تھی، وہ ان درندوں کے جھانسوں میں آئیں، اور ان کی ہوس پوری کرنے کے بعد ان کی جیبوں کا خرچہ پورا کرنے کے لیے متعدد بچیوں نے اپنے والدین کے زیورات بیچے، اپنے ہی گھروں میں ڈاکے ڈالے اور ان ڈاکوؤں کو راضی کیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ہم نے بھرپور مضبوط کیس بنا رہے ہیں، ان کے باقی ساتھیوں کو بھی گرفتار کر رہے ہیں اور یقیناً یہ اپنے انجام کو پہنچیں گے۔ ہماری بھی قانون نافذ کرنے والے اداروں سے گزارش ہے کہ آپ ان بچیوں کے جہاں تک ممکن ہے چہرے نہ دکھائے بغیر ان کے ملزموں کے خلاف کارروائی کریں اور ان کو ان کے انجام تک پہنچائیں۔